अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आमिल कामिल चैनल में आप तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। और आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ ये मेरे स्टूडेंट का वाक़या है जिसने रूहानियत और अमलियात कोर्स में एडमिशन लिया। तो आज का वाक़या जो है उसका वाक़या है जो हम आपको सुनाएंगे और उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आएगा। दोस्तों, मेरे इस स्टूडेंट ने मेरे कोर्स के अंदर जो मेरा रूहानियत और अमलियात कोर्स है उसमें तकरीबन आज से कोई 7 से 8 महीने पहले उसने एडमिशन लिया था। और आज मैं आपको उसकी बहादुरी का एक सच्चा वाक़या सुनाने जा रहा हूँ। जब उसने तस्खीर जिन्नात के अमलियात किए तो उस पर क्या गुजरी और कैसे उसने जिन्नात को तस्खीर किया। हज़रत, पहले तो कुछ यूँ हुआ कि जब इसने मेरे से रब्ता किया और मुझसे कहा कि उस्ताद जी मैं रूहानियत और अमलियात सीखना चाहता हूँ, तो आप मुझे सिखाएं और अपनी निगरानी में अमल कराएं। अच्छा, हम तो ऑनलाइन व्हाट्सएप कॉल पे तालीम देते हैं, लेकिन उसने कहा कि उस्ताद जी मुझे आप तालीम दें और मुझे निगरानी में अमलियात भी करवाएं। और मैं बहुत कोशिश की है मैंने, लेकिन मैं कामयाब नहीं हो सका। मैंने उसे कहा देखो, जब तक कामिल निगरानी नहीं होगी तब तक कामयाबी का मिलना भी मुश्किल होता है। अब तुम्हारे ऊपर निगरानी मौजूद है, इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह ने चाहा तो तुम ज़रूर कामयाब होगे। उसने कहा ठीक है। थोड़ा सा हदिया था कोर्स का जो उसने भेज दिया और उसके बाद उसका एडमिशन हो गया और हमने उसकी क्लासेस शुरू कर ली। पहले उसने रूहानियत के कुछ बुनियादी अमलियात किए, उसके बाद उसको हमने जिन्नात की तस्खीर का अमल कराया। आगे वो ये कहता है कि जब मैं पहले दिन जिन्नात का अमल करने के लिए बैठा तो पहले बात जो मेरे साथ हुई वो ये हुई कि पहले दिन मुझे ये महसूस हुआ कि मैं ज़मीन मेरे नीचे से हिल रही है। सिर्फ ऐसा लगा जैसे जलजले आ रहे हैं, ऐसा महसूस हुआ जैसे अभी ये मकान मेरे सर पे गिर जाएगा। लेकिन उसको मेरी बात याद थी कि चाहे कुछ भी हो जाए तुमने हिसार से बाहर नहीं निकलना, चाहे कुछ भी हो जाए। तो वो बैठा रहा। उसने कहा मैंने कहा कि मैंने उसको ये बात बताई थी कि किसी भी सूरत में हिसार तूने नहीं छोड़ना, चाहे जो मर्जी हो जाए। जलजला आना शुरू हुआ पहले दिन। 3 दिन का अमल हमने उसे कराया था जिन्नात की तस्वीर का। पहले दिन कहता है कि जलजले आना शुरू हो गए। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे अभी मेरा मकान मेरे सर पे गिरेगा। लेकिन मुझे उस्ताद मोहतरम की बात याद थी कि अपना हिसार नहीं छोड़ना, चाहे कुछ भी हो जाए। ज़मीन हिलती रही, वक्फे वक्फे से बार बार मुझे महसूस होता रहा कि ज़मीन हिल रही है, लेकिन मैंने हिसार ना छोड़ा और अमल जो था पहले दिन का उसको मुकम्मल किया। और जब मैं दूसरे दिन में अमल करने के लिए बैठा तो मुझे यह महसूस हुआ कि अचानक से दरवाज़ा खुला। हालांकि दरवाज़ा तो मैंने अंदर से बंद किया था, लेकिन अचानक से दरवाज़ा खुला और दरवाज़ा खुलने के बाद मुझे मेरे माँ बाप नजर आए और मेरे बाप ने एक छुरी हाथ में पकड़ी थी और मेरी माँ को उसने कहा कि अगर तेरा बेटे ने अभी ये अमल ख़त्म ना किया तो मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। अच्छा, कहता है कि जब मैंने देखा मेरे बाप के हाथ में छुरी है और माँ सामने खड़ी है और मेरे बाप ने छुरी मेरे माँ की गर्दन पे रख दी और उसने कहा कि ये अमल ख़त्म कर दे वरना तेरी माँ को मार दूंगा। कहता है कि बस वो वक्त था कि मैंने कहा बस अमल छोड़ देता हूँ, हिसार से बाहर चला जाता हूँ, ये ना हो कि मेरी माँ जो है वो मेरा बाप जो है वो मेरी माँ को मार दे। लेकिन इतने में उसके कानों में मेरी आवाज़ पड़ी कि किसी सूरत में हिसार नहीं छोड़ना। क्योंकि मैं भी बातनी नज़र के ज़रिए से ये सारा माजरा जो था उसको देख रहा था और मुझे सब नज़र आ रहा था कि मेरा स्टूडेंट जो है उसको किस तरह से डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। जिन्नात किस तरह से मुख्तलिफ हुलिये इस बेस बदल कर उसको डराने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह वो अमलियात छोड़ दे। क्योंकि मैं बातनी नज़र से ये सारा जो जितना भी मामलात थे मैं इनको देख रहा था, लिहाजा मैंने फ़ौरन अपने एक जिसे कहते हैं कि मौकिल को हुक्म दिया कि उसके कानों तक मेरी आवाज़ पहुंचाओ कि किसी सूरत में हिसार से बाहर ना निकले। अच्छा, कहता है कि ठीक है। फिर वो बैठ गया, लेकिन उसने ये देखा कि उसके सामने उसके बाप ने उसकी माँ को कत्ल कर दिया। कहता है कि मेरी आंखों से आंसू जारी हो गए, मैं रोना शुरू हो गया। मेरा दिल कर रहा था कि मैं ऊंचा ऊंचा रोऊं कि मेरी माँ मर गई। मैंने उसको दोबारा से ये पैगाम भेजा कि किसी भी सूरत में हिसार मत छोड़ना, तुम्हारे माँ बाप बिल्कुल खैरियत से हैं, यह सिर्फ जन्नात की एक चाल है ताकि तुम अमल को ख़त्म कर दो। अच्छा, तो वो फिर से उसने अमलियात करना अपना अमल जारी रखा। दूसरा दिन भी मुकम्मल हुआ और जब वो
اب باہر نکلا کمرے سے تو اس کی ماں بالکل خیریت سے تھی، وہ اپنا کھانا بنا رہی تھی، والد صاحب اخبار پڑھ رہے تھے، تو ویسی کوئی بات تھی نہیں. تو جس کو دیکھ کے وہ بہت خوش ہوا کہ وہ صرف جنات کی ایک چال تھی، اور میں نے اچھا کیا کہ میں حصار سے باہر نہیں نکلا، ورنہ میں ہاتھ ملتا رہ جاتا اور جنات جو تھے وہ میرے ہاتھوں سے نکل جاتے. اب تیسرا دن تھا اور آخری دن تھا عمل کا، اور عمل کرنے سے پہلے آدھا گھنٹہ میری اس سے فون پہ بات ہوئی، کیونکہ آج اس کا آخری دن تھا اور آج کے دن ہی اس کو جنات کی تذکیر ملنی تھی. فون پہ میں نے اس کو بہت تفصیل کے ساتھ سمجھایا کہ تم نے آخری دن کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، اور ہر ایک جنات کے جتنے بھی جنات کے 2 پیج ہوتے ہیں وہ سب میں نے اس کو بتائے کہ وہ یہ بھی کر سکتے ہیں، یہ بھی کر سکتے ہیں، یہ بھی کر سکتے ہیں، تمہیں ہر طرح سے تیار رہنا ہے. اچھا کہتا ہے جب تیسرے دن میں بیٹھا تو ایک جن جو تھا وہ انسانی شکل میں حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ استاد آپ کا عمل مکمل ہو چکا ہے، ہم تذکیر ہو چکے ہیں، آپ عمل ختم کریں اور شرائط طے کریں. وہ کہتا ہے کہ میں نے جب اپنی تسبیح کو دیکھا تو میرے عمل کو مکمل ہونے میں کچھ وقت رہتا تھا، کچھ تعداد رہتی تھی جو میں نے پڑھنی تھی، اس کے بعد میرا عمل جو تھا اس کو مکمل ہونا تھا. تو مجھے یہ فوراً پتہ چل گیا کہ یہ بھی جنات کی چال ہے تاکہ میں تعداد مکمل نہ کر سکوں، اور جنات جو ہیں وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ تعداد مکمل کیے بغیر ہم سے بات کر لے تاکہ اس کا عمل ضائع ہو جائے. اور اس کے بعد اس نے ان کی باتوں میں جب وہ نہ آیا اور اس نے عمل کو جاری رکھا تو جنات نے وہاں پہ ہر طرف آگ لگا دی. یعنی کہ یہ آگ اصلی نہیں تھی، یہ صرف ایک شعبدہ بازی تھی، صرف اس کی جسے کہتے ہیں کہ اس کی آنکھوں کا یا اس کے دماغ کے اوپر جنات نے ایسا طلسم کیا تھا کہ اس کو یہ نظر آ رہا تھا کہ ہر طرف آگ لگ گئی ہے، اور باہر سے چیخو پکار کی آوازیں آئی کہ باہر نکلو، اندر آگ لگ رہی ہے، باہر آ جاؤ. اس کے ماں باپ کی آوازیں باہر سے آئی. لیکن اسی مرحلے میں جو میرے جنات تھے وہ وہاں پہنچ گئے اور انہوں نے اس کو دلاسا دیا اور سمجھایا کہ یہ صرف اور صرف جنات کی ایک چال ہے اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. وہ بیٹھا رہا اور اس نے آخرکار اللہ تعالیٰ کے کرم اور فضل کے ساتھ عمل کو مکمل کیا، اور 3 جن اس کے تذکیر ہوئے. 3 جنات کو اس نے تذکیر کیا اور وہ آج بھی ان جنات سے کام لے رہا ہے، خدمت خلق کر رہا ہے، لوگوں کی خدمت کر رہا ہے، اور اس نے الحمدللہ اس عمل کو کامیابی سے مکمل کیا. تو دوستو یہ روحانیت اور عملیات کورس آپ سب کے لیے، اگر آپ بھی اس کورس میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں تو ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پہ نظر آ رہا ہوگا، اس پہ رابطہ کریں، اور انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ آپ کو 2 مہینے کا کورس کرایا جائے گا. خود سے ایک کتاب پڑھ کے یا ایک ویڈیو دیکھ کے عملیات کرنے کے لیے مت بیٹھ جایا کریں. آپ اس طرح سے کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک آپ کے اوپر کامل نگرانی موجود نہیں ہوگی. آپ کوئی سے بھی عملیات کرنا چاہتے ہیں، چاہے حب کے کرنا چاہتے ہیں، محبت کے کرنا چاہتے ہیں، کالے جادو کے توڑ کے کرنا چاہتے ہیں، جنات موکل پری کے تسخیر کے عملیات کرنا چاہتے ہیں، کوئی سے بھی عملیات آپ کرنا چاہتے ہیں یا سیکھنا چاہتے ہیں تو براہ راست ہماری نگرانی میں کریں. خود سے بیٹھ جائیں گے تو ناکامی ہوگی، بعد میں یہ کہیں گے کہ عملیات میں نعوذ باللہ اثر ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ کے اوپر کامل نگرانی نہیں ہوتی، اس وجہ سے آپ کامیاب نہیں ہوتے. تو یہ کورس تمام مرد عورتوں کے لیے، جو کوئی بھی اس میں ایڈمیشن لینا چاہے لے سکتا ہے، اور انتہائی مناسب ہدیے کے ساتھ یہ کورس جو ہے کروایا جاتا ہے. اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آپ لوگوں سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور انشاءاللہ تعالی میں بھی اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کو مزید اس طرح کے واقعات اپنے شاگردوں کے سناؤں گا. تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.